नाजरीन, मैं हूं सादिया गुल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, इंडिया, बांग्लादेश और श्रीलंका और पाकिस्तान, ये 4 ममालिक ऐसे हैं जिनमें जराइम की शरह बाकी ममालिक से बहुत ज़्यादा है। जराइम पेशा लोगों के लिए ये ममालिक एक हैवान है। समझें कि आप यहाँ पे वो लोग यहाँ पे रेप, अगवा, चोरी, डकैती, कत्ल कुछ भी करें, उनको कोई पूछने वाला नहीं है। और अगर आप पकड़े भी जाते हैं तो फिर वही बात है कि पैसा फेंक तमाशा देख। नाजरीन, 8 अगस्त की रात को इंडिया के शहर कलकत्ता के एक सरकारी हॉस्पिटल में एक लेडी डॉक्टर मोमिता को वहशियाना तरीके से कत्ल कर दिया जाता है। और ये एक ऐसा वाक़या है कि मैं फ्रॉम फर्स्ट डे से इस पे रिसर्च भी कर रही हूँ, इसको साथ साथ देख रही हूँ, सोशल मीडिया पे सुन रही हूँ, इसकी अपडेट्स देख रही हूँ। लेकिन यकीन जाने नाजरीन, इसके कि इतना मेरा हौसला नहीं पड़ रहा था या मैं इस पे बात कर सकूं। ये इस कदर अलमनाक वाक़या है और दर्दनाक वाक़या है कि इतनी ज़्यादती हुई है कि इंसान की रूह कांप जाए। और इस जुर्म में, इस वाक़े में जितनी ज़्यादा बेहिस्सी और सिफाकियत का मुजाहरा किया गया है, मैं समझती हूँ कि शायद इससे पहले मैंने कभी कोई ऐसा वाक़या शायद ना सुना हो। नाजरीन, डॉक्टर मोमिता जो है वो कलकत्ता के एक सरकारी हॉस्पिटल में जॉब करती हैं और उस सरकारी हॉस्पिटल में कुछ घिनौने धंधे हो रहे होते हैं जिसमें इंसानी स्मगलिंग यानी कि इंसानी अज़ा की स्मगलिंग जो है वो की जा रही होती है। और इंसानी अज़ा जो है वो बांग्लादेश के ज़रिए ये स्मगलिंग होती है और दूसरे लफ्ज़ों में हम ये कह सकते हैं कि मुर्दों को बेचा जाता है। इसके अलावा जो मेडिकल हॉस्पिटल है, इसका जो हॉस्टल है, उसमें मंशियात का बेदरीग इस्तेमाल और वहाँ पे बेहुदा पार्टीज़, और इसके अलावा वहाँ पे जो अफसराने बाला थे उनको लड़कियाँ फराम की जाती थी। नाजरीन, मोमिता जो है उनके नॉलेज में ये बातें आ गईं। सिर्फ ये बातें नहीं बल्कि इसके अलावा भी वो बहुत कुछ जान चुकी थी। और फिर उन्होंने डॉक्टर संदीप घोष जो प्रिंसिपल हैं इस मेडिकल कॉलेज के, वो तमाम कुछ प्रूफ लेके वो उनके पास गई, उन्होंने बात की। लेकिन वो ये नहीं जानती थी कि डॉक्टर संदीप घोष जो हैं वो भी इसमें पूरी तरह से मुलविस हैं और ये तमाम घिनौने काम उनकी ज़ेरे निगरानी होते हैं। खुलासा ये है नाजरीन कि उनको डराया धमकाया जाता है। डॉक्टर संदीप घोष जो हैं वो उनको ज़ुबान बंद रखने का कहते हैं, लेकिन वो इतना कुछ जान चुकी थी कि उन्होंने सोचा कि इसको ख़त्म कर देना ही बेहतर है। नाजरीन, इससे पहले वो अपने कुछ कोलीग्स को और अपने घर वालों से कह चुकी थी कि वो इस हॉस्पिटल में जॉब करना नहीं चाहती। और नाजरीन, ये जो वो सारी इंफॉर्मेशन क्योंकि उनके पास आ चुकी थी और उनको ये जो इतनी दर्दनाक मौत दी गई है और दर्दनाक मौत के साथ साथ उनको इज्तिमाई ज़्यादती का निशाना भी बनाया गया है। और इसमें एक पूरा सिस्टम इन्वॉल्व है। ये जो वाक़या है इसका एक मरकज़ी किरदार तमाम डॉक्टर्स, प्रिंसिपल संदीप घोष और तमाम अमला, तमाम डॉक्टर्स और एक मरकज़ी मुलज़म जिसका नाम संजय राय है, वो भी इसमें इन्वॉल्व है। आप देखें नाजरीन कि इतने बड़े सरकारी हॉस्पिटल के क्या सारे कैमरे एक साथ ख़राब हो गए थे। सिर्फ एक कॉरिडोर का ऐसा कैमरा था जो काम कर रहा था, जिसमें से संजय राय हॉस्पिटल के अंदर दाखिल होता दिखाई दिया। और नाजरीन, उसने पुलिस की मोटरसाइकिल इस्तेमाल की थी जिस पे वो पकड़ा गया और उसके बाद वो सीधा सेमिनार जो रूम है वहाँ गया जहाँ पे डॉक्टर मोमिता जो है वो रेस्ट कर रही थी। हुआ ये था कि ये जो संजय राय है इसको एक एक चीज़ की रिपोर्ट दी जा रही थी कि डॉक्टर मोमिता जो है वो किस वक्त खाना खा रही हैं, अब वो कहाँ बैठी हैं
اور اب وہ سیمینار روم میں جو ہے وہ ریسٹ کر رہی ہیں، اور یہ بندہ سیدھا سیمینار روم میں جاتا ہے جہاں وہ ان کے ساتھ زیادتی کرتا ہے، جنسی زیادتی کرتا ہے، اور ساتھ ان کا مرڈر کرتا ہے۔ اور ڈاکٹر سندیپ گھوش جو ہے وہ باقاعدہ اس سارے معاملے کو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ ناظرین، جیسے ہی پولیس تک یہ بات جاتی ہے تو فوراً پولیس اس کو خودکشی قرار دیتی ہے۔ ڈاکٹر مومیتا جو ہیں ان کے گھر میں کال کی جاتی ہے کہ آپ کی بیٹی نے خودکشی کی ہے، اور جب وہ ہاسپٹل آتے ہیں تقریباً 3 گھنٹے تک انہیں ان کی بیٹی سے ملنے نہیں دیا جاتا کہ پوسٹ مارٹم ہو رہا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پوسٹ مارٹم آخر اسی ہاسپٹل میں کیوں ہوا؟ کلکتہ میں اور بھی بہت سے ہاسپٹل ہیں جہاں سے وہ ان کا پوسٹ مارٹم ہو سکتا تھا۔ ناظرین، جونیئرز ڈاکٹر جو ہیں اور کچھ ایسے لوگ ان کو شک ہوا تو انہوں نے آواز اٹھائی، جتنے جونیئرز ڈاکٹر تھے انہوں نے احتجاج کیا، اور وہاں پہ بہت سے لوگ جو ہیں پورے انڈیا نے آواز اٹھائی، سوشل میڈیا پہ آواز اٹھائی گئی۔ جیسے ہی سب کے علم میں آیا یہ واقعہ، اس کے ساتھ ہی تمام جو پروف ہیں وہ غائب کر دیے گئے۔ سی سی ٹی وی فوٹیج، سی سی ٹی وی کیمرز، اور ڈاکٹر مومیتا کا موبائل اور ہر چیز جو ہے وہ غائب کر دی گئی۔ یعنی کہ اس ڈاکٹر مومیتا کے قتل میں پورا سسٹم انوالو تھا۔ اس میں سی ایم، پولیس، تمام ڈاکٹرز، پرنسپل، اور اس کے علاوہ اور لوگ بھی جو یہ اسمگلنگ میں ساتھ دیتے تھے، جو سہولت کار تھے، وہ سب انوالو تھے اور ان سب کو پتہ تھا۔ ناظرین، میرا ضمیر گواہ، میں سرحد پار انڈیا ملک جو ہے ہمارا، میں انڈیا پاکستان کے جھگڑے اور مذہب سے ہٹ کر مومیتا کے لیے جو بات کرنے جا رہی ہوں وہ صرف ایک انسان اور بیٹی ہونے کے ناطے میں یہ بات کرنا چاہتی ہوں کہ میں جو درندگی اس بچی کے ساتھ ہوئی وہ میں بیان نہیں کر سکتی، نہ میرا ضمیر اجازت دیتا ہے کہ میں ان واقعات کو دہراؤں کہ ان کے ساتھ کیا ہوا اور کتنے لوگوں نے کیا کیا، اور نہ ہی میرا دل اور زبان اس چیز کی اجازت دیتی ہے، کیونکہ بیٹی سب کی ایک جیسی ہوتی ہے۔ ناظرین، ہم اپنی بیٹیوں کو بہت اچھی ایجوکیشن دیتے ہیں تاکہ وہ اپنی پروٹیکشن، ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری بچیوں کی جو ایجوکیشن ہے وہ ان کی ایک پروٹیکشن ہے، اور تمام والدین جو ہیں ان کا کنسرن یہی ہوتا ہے کہ ہماری بچیاں معاشرے میں باعزت طریقے سے زندگی گزاریں۔ ناظرین، ایجوکیشن کے لیے بیٹی کو گھر سے باہر نکالنا یا دور دراز علاقوں میں پڑھنے کے لیے بھیجنا کوئی آسان کام نہیں ہے۔ یہ بہت والدین کے لیے یہ بہت مشکل مرحلہ ہوتا ہے، اور وہ والدین جن کی بیٹیاں نائٹ ڈیوٹیز کرتی ہیں، ڈاکٹرز ہیں یا ویسے وہ نائٹ جابز کرتی ہیں، کچھ جو خواتین یا بچیاں، تو آپ یقین جانیں ان کے والدین سکون کی نیند سو نہیں سکتے۔ اور میں آپ سے صرف ایک سوال ہے میرا کہ 21ویں صدی میں بھی کیا ہم زمانہ جاہلیت میں رہ رہے ہیں؟ کیا آج بھی ہوا کی بیٹی محفوظ نہیں ہے؟ ناظرین، اپنا بہت خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔